अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स। आज जो मैं नावल रीड करने जा रही हूँ वो है बासिल, जो कि तहरीर है हुमा वकास की। चलिए शुरू करते हैं इसकी किस्त नंबर 8। सनाना को यूं ही गाल पर हाथ रखे हैरत ज़दा छोड़कर वो तेज़ तेज़ कदम उठाती फ्लैट के बैरूनी दरवाजे की जानिब बढ़ी। सनाना की बात पर तो जैसे धड़कनें बंद होने को थी, मगर क्यों? ये सब शायद उसको बहुत सोचने का नतीजा था, उसको खोजने का नतीजा था, या सच में वो उससे मोहब्बत करने जैसा गुनाह कर बैठी थी। दरवाजे के हैंडल को मजबूती से थामा, घुमाया। दरवाज़ा खुल चुका था। नहीं, ये मोहब्बत नहीं है। खुद साख्ता सवाल जो डरते हुए दिल और दिमाग से कर रहा था। अगर ये मोहब्बत हुई तो? फ्लैट का दरवाज़ा हाथ को झटका देकर जोर से बंद किया। झूठी तसल्ली दी। पीछे मुड़कर बंद दरवाजे की तरफ देखा। नहीं, मोहब्बत नहीं, सिर्फ तजस्सुस है मुझे। सनाना उसके पीछे नहीं आई थी। रुख मोड़ा, आगे बढ़ी। वो तेज तनफ़्फ़ुस के साथ तेजी से सीढ़ियाँ नीचे उतर रही थी। उसे अनों से मिलना था और उसके ऊपर आने से पहले मिलना था। वो देख चुकी थी वो पार्क से वापसी के लिए निकल चुका है। कंधे पर दुपट्टे को दुरुस्त करती वो जितना तेज हो सकता था इतनी तेजी से नीचे उतर रही थी। अचानक पाँव थमे। अनु सीढ़ियाँ फैलांगता हुआ ऊपर आ रहा था। स्याह ट्राउजर, खाकी टी शर्ट। वो सर झुकाए ऊपर चढ़ रहा था और अब उसे देखकर तो मजीद सर झुका गया था। वो उनकी इमारत के शरीफ लड़कों में से शुमार होता था जो कभी बिला वजह लड़कियों को नहीं देखते थे। अनु को ऊपर आता देखकर वो वहीं रुक गई थी। हिम्मत जमा की, उसे बात करने की हिम्मत। और फिर उससे पहले कि वो लापरवाही से पास से गुजर कर ऊपर चढ़ता, वो पलटी। रुके अनु, मुझे आपसे बात करनी है। एक ही सांस में तेजी से वो पूरा फिक्रा कहकर चली गई। एक ही सांस में तेजी से वो पूरा फिक्रा कह चुकी थी। इनल, जिसके लिए यह बिल्कुल गैर मुतवक्का था, हैरत से बमुश्किल रीलिंग को थामे अपने कदम रोक सका था। मुझसे? हैरत से इर्द गिर्द देखते हुए सवाल किया। मुबादा वो किसी और की बात कर रही हो, लेकिन उसने तो उसी का नाम पुकारा था। उसे बिल्डिंग में सब अनु के नाम से जानते थे। जी, आपसे। जोई ने थूक निकला, एहतियातन सीढ़ियों के ऊपर और नीचे किसी की मौजूदगी को जांचा। आप जोइत की बहन है ना? फिक्र ना करें, वो आ रहा है, बस नीचे। बाकायदा कभी बात ना होने के बावजूद वो इतना तो जानता था कि वो जोइत की बहन है। अलबत्ता नाम ज़हन पर बहुत जोर देने के बावजूद याद नहीं आ रहा था। सांस अंदर उंडेलती वो कुछ एतमाद से उसकी बात काट चुकी थी। हाथ रेलिंग पर से उठाया। मुझे कुछ और बात करनी है, मतलब कुछ पूछना है आपसे। इनल, जो ये समझा था कि शायद अपने भाई के मुतल्लिक पूछ रही है, उसकी अगली बात पर फिर से मुतहय्यर हुआ। 1, 2, 3 सेकंड गड़बड़ाकर पेशानी पर नासमझी के शिकन नमूदार करता मुतवज्जा हुआ। कहिए, मतलब पूछिए। सामने खड़ी लड़की पुरस्रार लग रही थी, परेशान, उलझी हुई, मजबूर। यहाँ नहीं। जोई ने फौरन इर्द गिर्द देखते हुए मुस्तरिब लहजे में कहा कि क्या मतलब? वो गड़बड़ा गया। ऐसा क्या कहना चाहती हैं? गलत मत समझें प्लीज़। फौरन हाथ उठाए सफाई दी। इल्तिजाई लहजे में गुजारिश की। क्या आप ऊपर छत पर आ सकते हैं अभी? इनल ने पुरतजस्सुस से देखा। जहन पूरी रफ्तार से माजी की रील घुमा रहा था। नहीं, कभी नहीं। इससे पहले तो इनके दरमियान ऐसा कुछ नहीं हुआ। कोई बात नहीं हुई। बपटी ज़दा लबों की जिल्द को दांत से खींचते हुए इल्तिजा की थी। देखें, आप गलत मत समझें। मुझे बहुत ज़रूरी बात करनी है, प्लीज़। चंद सेकंड की खामोशी रही। चलिए, मैं आ रहा हूँ। इनल ने सरासीमगी की हालत में हाथ के इशारे से आगे चलने का कहा। उसका ऐसे कहना ही था। जो ही तेजी से पलटकर जीने चढ़ने लगी, जबकि वो हैरत ज़दा बार बार उसकी पुश्त को मुतअज्जिब घूरता मुतबातिन रफ्तार में उसकी तकलीद कर रहा था। ऊपर पहुंचा तो वो छत के दरवाजों के पास परेशान हाल बीमार चेहरा लिए बसे मुर्दा सी खड़ी थी। कहिए, पुरतजस्सुस लहजे में कहते वो अब बिल्कुल उसके सामने खड़ा था। वो शायद हिम्मत जमा कर रही थी या लफ्ज़ों को तरतीब दे रही थी, लेकिन ये खामोशी चंद सेकंड पर ही मुहित रही थी। दुरान कहाँ है? आहिस्तगी से सर ऊपर उठाए वो उससे बिल्कुल गैर मुतवक्का सवाल कर रही थी। आवाज़ ज़ुकाम ज़दा थी, आंखें सोजिश ज़दा रर जगहों की गमाजी थी। सामने खड़े नल के लिए हैरत का एक और धचका था। जी, आपका दोस्त दुरान, उसका पूछ रही हूँ। यही नाम है ना? वो पार्क में सामने बेंच पर। झिझकते हुए उसे दुरान के बारे में वजाहत देने लगी। इनल ने हाथ उठाए उसकी बात को काट दिया था। हाँ, यही नाम है, मगर आप क्यों पूछ रही हैं उसका? आप कैसे जानती हैं दुरान को? जवाब देने के बजाय वो पुरतजस्सुस लहजे में उल्टा उससे सवाल कर रहा था। मैं नहीं जानती उसे। चेहरे का रुख सामने दीवार की तरफ था। वो वहाँ खड़ा था, कूदने के लिए।
دل پر جیسے بوجھ بڑھنے لگا تھا۔ چھت پر چلتی ہوا اسے گھنگرالے بال دھیرے دھیرے ہلا رہی تھی۔ انل حیرت زدہ سا اسے دیکھ رہا تھا۔ تو آپ کیوں پوچھ رہی ہیں اس کے بارے میں؟ وہ گردن گھما کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ دیکھیں، یہ مت سوچیں کہ میں کیوں پوچھ رہی ہوں اس کے بارے میں، بس مجھے یہ بتا دیں پلیز کہ وہ کہاں ہے، اب آتا کیوں نہیں یہاں؟ بے چینی سے پوچھا۔ اس کے دیدے کی پیاس نشے میں چور لگ رہی تھی۔ انل کی بھویں اکٹھی ہو گئی تھی۔ حیرت اور تجسس تھا کہ بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ گہری سانس باہر انڈیلتا وہ ٹراؤزر کے دونوں جیبوں میں ہاتھ ڈالے گویا ہوا۔ لہجہ پریشان تھا۔ نہیں پتا کہاں ہے؟ جوئی نے تڑپ کر بے یقینی سے دیکھا۔ نہ جانے کیوں پر اس کے جواب پر غصہ آ گیا تھا۔ کیوں؟ آپ کا دوست ہے، آپ کو کیوں نہیں پتا؟ جوئی بتا رہا تھا اسکول میں آپ کے ساتھ پڑھتا تھا۔ اس کے گھر کا پتہ، اس کا فون نمبر، عجیب دوست ہیں آپ۔ غصیلے لہجے میں وہ تیز تیز اس پر یوں برس پڑی جیسے وہ دوران کو برسوں سے جانتی ہو۔ انو کا جواب اس کی توقع کے بالکل برعکس تھا۔ وہ جو اس کے زندہ ہونے کی خبر سننے کے لیے جسم کے ہر خلیے کو چوکنا کر چکی تھی، اس کی خبر نہ ملنے پر مایوسی برداشت نہ کر سکی۔ وہ گھر سے بھاگ گیا ہے۔ انل کی بات پر ایک دم سے اس کی چلتی زبان تھمی تھی۔ اب حیرت کا شدید جھٹکا اس کو لگا تھا۔ انل بول رہا تھا اور وہ دم سادے سن رہی تھی۔ وہ پچھلے 2 ماہ سے لاپتہ ہے۔ بلا وجہ چھت پر نگاہ گھمائی، یوں جیسے کوئی آنکھوں میں امٹ آنے والے پانی کو چھپا رہا ہو۔ وہ لب کھینچے جیسے کچھ ضبط کر رہا تھا۔ فکر مندی سے کہا، لاپتہ؟ تلاش نہیں کیا کسی نے اس کو؟ اس کے پیرنٹس نہیں ہیں اس کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ وہ اپنے رشتہ داروں کے پاس رہتا تھا۔ آواز بھاری ہوئی تھی۔ وہاں سے بھاگ کر گیا کہاں؟ کیوں؟ کسی کو نہیں پتا، مجھے بھی نہیں۔ سر جھکائے وہ اب زمین پر ٹوٹی ہوئی سیمنٹ کی اینٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ خاموشی میں صرف دور کہیں مغرب کی اذان سنائی دے رہی تھی۔ اندھیرا چھانے کو تھا۔ آپ کیوں پوچھ رہی ہیں اس کا؟ سر اٹھایا سوال کیا۔ آنکھیں متجسس تھیں۔ وہ مجسم کھڑی تھی، حیرت زدہ، جیسے کسی کا کچھ کھو جائے۔ ایکسکیوز می، آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں دوران کا؟ اس کے یوں گمسم کھڑے رہنے پر انل نے آواز کو ذرا اونچا کرتے ہوئے سوال دہرایا تھا۔ ہلکا سا وہ سٹپٹائی۔ سر اٹھائے خالی آنکھوں سے انل کو دیکھا۔ ہاں، میں پوچھ رہا ہوں، آپ کیوں پوچھ رہی ہیں دوران کا؟ اور کیسے جانتی ہیں اس کو؟ وہ تیسری بار سوال دہرا رہا تھا۔ پیشانی پر بل اس کی تفتیشناک حالت کے باعث پڑ رہے تھے۔ مدھم آواز تھی جو بہت دور سے آتی محسوس ہوئی تھی۔ نہیں جانتی؟ تو پوچھ کیوں رہی تھی اس کے بارے میں؟ نہیں جانتی۔ ٹرانس کی حالت میں وہ کندھے گرائے قدم سیڑھیوں کی جانب بڑھا چکی تھی۔ انل نے حیرت سے گردن کو آگے پیچھے کیا۔ زیر لب اس کے جواب کو دہرایا۔ پھر سے سیڑھیوں کی طرف دیکھا۔ وہ جا چکی تھی۔ نہیں جانتی۔ گہرے سکوت میں ٹک ٹک کی آواز کا خلل متواتر گونج رہا تھا۔ وقت سرک رہا تھا واپس نہ پلٹنے کے لیے۔ ہلکے پینچ رنگ کی پرنٹ زدہ دیوار پر لٹکی سفید رنگ کی گھڑیال نما گھڑی کی سوئیاں 3:10 بجا رہی تھیں۔ دوران کمرے کے وسط میں کھڑا تھا۔ اوپری کوٹ اب تن پر موجود نہیں تھا۔ وہ کچھ دوری پر موجود بیڈ کے کنارے پر پڑا تھا۔ انل کو نیند کی گولیاں کھلانے کے بعد وہ اسے اس کے حال پر چھوڑتا ابھی چند منٹ پہلے اپنے کمرے میں پہنچا تھا، جو ہارٹ بیٹ پروڈکشن نے اس کے لیے ایک خوبصورت جال کی طرح تیار کیا تھا۔ کوٹ اتار کر رکھنے کے بعد وہ شرٹ کی آستین کو اوپری رخ میں اوڑھتے ابرو اچکائے مسلسل کمرے کا تنقیدی جائزہ لے رہا تھا۔ پیچ سفید فرنیچر، پورا کمرہ ہلکے پیچ اور سفید رنگ کے امتزاج لیے ہوئے تھا۔ پیچ پردے، پیچ بیڈ راؤنڈ، پیچ پوشش کا صوفہ، کمرے کی ایک دیوار پیچ رنگ کی اور باقی سب دیواروں پر سفید رنگ کا پینٹ تھا۔ بیڈ کے بالکل سامنے پوری دیوار میں فلیٹ پینل ٹی وی اسکرین نصب تھی جس کے نیچے میز تھا۔ کمرے کی ہر چیز نفیس تھی، سجاوٹی گلدان میں سجے سفید اور پیچ رنگ کے پھولوں سے لے کر چھت پر لگے فانوس تک۔ کنکیوں سے ارد گرد دیکھتے ٹی وی اسکرین پر نگاہ بڑھتے ہی اس کے ہاتھ لمحے بھر کو تھمے تھے۔ ذہن میں بروس کی آواز گونجی، کیمرہ پورے بیڈ کو کور کرے گا۔ وہ بے اختیار اسکرین کی جانب بڑھا تھا۔ دروازے پر ہلکی سی دستک کی آواز پر قدم تھمے۔ آنکھیں پوری کھولے نگاہ اسکرین پر سے ہٹائے دروازے کی طرف جمائی تھی۔ ناک کے نتنے ہلکے سے پھولے اور رگیں تن گئی تھیں۔ چند سیکنڈ یوں ہی دروازے کی طرف دیکھتے رہنے کے بعد وہ دوسری دفعہ ہونے والی دستک پر قدم اس طرف بڑھا چکا تھا۔ کون؟
आंख को आहिस्तगी से दरवाजे के आउट होल व्यू पर टिकाए, एक हाथ पैंट की जेब में और दूसरे हाथ को हैंडल पर जमाए शाइस्तगी से पूछा। सर पर ऊन की सुर्ख टोपी, स्या लेदर जैकेट, गले में चेन। बाहर कोई अनजान शख्स खड़ा था। आंख के करीब अब्रों में बाली। लड़के ने पूरे तमाम लहजे में मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हार्वी प्रोडक्शन सर्विस सर। दुर्डान ने लॉक घुमाया और दरवाज़ा खोल दिया। सामने खड़ा लड़का मौतबाना हाथ बांधे हुए था। लबों पर मानी खेज मुस्कुराहट थी। मुंह च्युइंगम चबाने के बाइस हिल रहा था। आंखों में शरीर सी चमक थी। कैसी सर्विस? दुर्डान ने नासमझी जाहिर की। लड़के ने शरारत से जीन्स की पैंट की जेबों में हाथ डाले। सर, रात को कैसी सर्विस होगी? पंजों पर सारा वजन डालते गर्दन थोड़ी आगे की, आंखों में कमीनगी थी। दुर्डान ने एक आईब्रो झुकाए बमुश्किल सामने खड़े इस लड़के की इस हरकत पर उसको एक जोरदार थप्पड़ जड़ने से खुद को बाज रखा था, जो अब तक चेहरा गुद्दी से थोड़ा आगे किए खड़ा था। लड़के ने बड़े वसूख से पूछा, सर भेज दें फिर आपके कमरे में? दुर्डान ने लम्हा भर को उसके चेहरे को गौर से देखा। वो होटल का या फिर हार्वी प्रोडक्शन का मुलाजिम नहीं था, वो कुछ और ही था। दुर्डान ने बेसाख्ता हल्का सा हंकार भरा, फिर हामी भरी। एकदम रुका, जबड़े सख्ती से बेबस किए, तेजी से पलटा। उसे तो इनकार करना था। ऐन वक्त पर वो कहकर क्यों आगे बढ़ा? कुछ कदम उसके ताक़ुब में कमरे में दाखिल हो चुके थे। वो यूं ही पीठ मोड़े खिड़की के पास जाकर खड़ा हो चुका था। बर्दाश्त जवाब दे रही थी, मगर दिमाग सही वक्त का इशारा नहीं दे रहा था। अपने अकब में कदमों की चाप सुनाई दी और फिर कान के पास सरगोशी हुई। खुमारी में डूबा शरारती लहजा, शी इज़ हियर फॉर यू। शराब में नागवार बू नाक के नथनों में घुसी थी। हाथ ऊपर उठाया और उंगलियों की हल्की सी जुम्बिश से उन्हें जाने का कहा। दुर्डान ने नागवारी से नाक खींचे। दूसरा लड़का जोई को पीछे थामे खड़ा था, जो तड़प रही थी। च्युइंगम चबाई, सर हिलाया, इशारा किया। लड़के ने पूरी बत्तीसी निकाली। जिस लड़के ने थाम रखा था उसने सख्ती से उसके मुंह पर हाथ रखा हुआ था। उसके मुंह पर से टेप वो कुछ देर पहले उतार चुके थे, जबकि हाथ अब भी पीछे कमर पर बंधे थे। लड़के ने दूसरे लड़के को हाथ से जाने का इशारा किया। जोई को थामे हुए लड़के ने एक झटके से उसे छोड़ा और तेज तेज ट्रक भरते दोनों दरवाजे से बाहर निकल गए थे। दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ के बाद जोई ने खौफजदा निगाहों से सामने खड़े शख्स को देखा, जो पीठ मोड़े दोनों हाथ पीछे की तरफ बांधे खिड़की के शीशे के पार देख रहा था। वो तकरीबन भागती उस तक पहुंची और उसके कदमों में घुटनों के बल ढह गई थी। सर झुकाए वो टूटी फूटी इंग्लिश जुबान में बिलख उठी थी, प्लीज़ प्लीज़ मुझ पर रहम करो, मुझे यहाँ से जाने दो। जानती थी ये भी उन जैसा ही होगा, लेकिन फिर भी हर किसी से फरियाद करते यूं लगता शायद किसी में इंसानियत जाग जाए, शायद कि कोई ऐसा हो जिसे रहम आ जाए। दुरान अभी इसी कश्मकश में था कि लड़की कमरे में क्यों बुलवा चुका है, जबकि उसे वहीं दरवाजे पर इनकार करके बात को ख़त्म करना था। अचानक उसके कदमों में किसी के गिरने जैसा एहसास हुआ। वो चौंका और सूरत से पलटा। लड़की उसके पैरों में घुटनों के बल सर नीचे करके उसके पाँव के पास नीचे ज़मीन पर रखे बिलख रही थी। वो इस गैर मुतवक्का हालत पर गड़बड़ा गया था। प्लीज़ मुझे ये लोग ज़बरदस्ती यहाँ लाए हैं, मुझे जाने दो, प्लीज़ मेरी मदद करो। वो रोते हुए भारी आवाज़ में गर्दन को झुकाए सर ज़मीन पर टिकाए दाएं बाएं घुमाते रो रही थी, गिड़गिड़ा रही थी, मदद तलब कर रही थी। उसकी बातों पर दुरान के कान और रोंगटे एक साथ खड़े हुए। चंद सेकंड तो उसे ये सब समझने में लगे और फिर इस बिलखती लड़की की बेबसी और बातों पर गौर करता वो एक झटके से उसके मुकाबिल बैठा था। बड़ी सी टीवी स्क्रीन पर मैरून रंग के गाउन में मलबूस लड़की दुरान के पाँव में सर रखे दाएं बाएं घुमा रही थी। हार्वी एक झटके से अपनी जगह से उठा। खौफजदा लहजे में स्क्रीन की तरफ इशारा करते हुए साथ सोफे पर बैठे ब्रूस पर वो बरस पड़ा था। ये क्या कर रही है पागल लड़की, किसको भेज दिया तुमने? ब्रूस ने बुलंद बांग कहका लगाया था। रिलैक्स, ज़्यादा मज़ा आने वाला है। दुरान ने एक मजबूर लाचार लड़की की इज्जत। हार्वी उसकी बात पर तिलमिला कर पलटा। ये मैंगोले होटल का शानदार कमरा था, जिसमें इस वक्त वो दोनों मेज़ पर रखे लैपटॉप के जरिए दुरान के कमरे में लगे कैमरे के मनाजिर बासानी देख रहे थे। ये 3 कैमरे थे जो मुख्तलिफ जगहों पर नस्ब थे। एक सामने फ्लैट पैनल स्क्रीन पर, एक सोफे के पास रखी मेज़ के गुलदान में और एक बाईं तरफ की दीवार पर सजी पेंटिंग में। दुरान क्योंकि उस वक्त कमरे की खिड़की के पास खड़ा था, इसीलिए पेंटिंग वाले कमरे से वो और लड़की बासानी नजर आ रहे थे।
ब्रूस अब भी लड़की के यूं बेबस होकर डोरान के कदमों पर गिरने पर कहका लगा रहा था। उसके यूं कहका लगाने पर हार्वी का चेहरा और सुर्ख हुआ था। वो इस मामले को हरगिज तूल नहीं देना चाहता था। उसने हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में अपना एक इज्जत वाला नाम और मकाम बनाने में बहुत जतन किए थे। वो ब्लैक वेब और इंटरनेशनल गर्ल स्मगलिंग से अपना नाम हर हाल में खुफिया रखना चाहता था। उसकी नज़र में ब्रूस ने एक्सॉर्ट वर्कर के बजाय स्लीव स्लीप वर्कर पर स्लीप वर्कर भेजकर बहुत बड़ी गलती कर दी थी, क्योंकि डोरान कोई क्लाइंट हरगिज नहीं था, वो शिकार था। होंक चेहरे के साथ पेशानी पर शिकन लिए वो एक एक लफ्ज चबा चबा कर अदा कर रहा था। क्या मज़ा तुमने ये लड़की डोरान के पास भेज दी। वो इससे क्या कह रही है पता ही नहीं। दूसरी तरफ ब्रूस के सुकून में रत्ती बराबर फर्क नहीं पड़ा था। गहरी तमस्कुराना मुस्कुराहट सजाए वो स्क्रीन पर निगाहें गाड़े हुए था। अब डोरान उस लड़की के बिल्कुल सामने बैठा था और वो लड़की रोते हुए उसके सामने हाथ जोड़ रही थी। परेशान ना हो, देखो वो भीख मांग रही है। मैं ये खेल कोई पहली दफ़ा नहीं खेल रहा, कुछ नहीं होगा। ब्रूस का लहजा उसकी अंदरूनी खुशी का गमास था। माहिर हूँ मैं इस सब में, अच्छे अच्छों के छक्के छुड़वाए हैं। उसके लिए वाकई एक दिलचस्प खेल था। बेबस स्लीव वर्कर और शैतानी रूपधारे मर्द वो ये खेल बहुत शौक से खेलते थे और फिल्माते थे। उसके मुताबिक आज डोरान भी इसी शैतान के रूप में आने वाला था। उसे अपनी दी गई मेडिसिन के असर पर पूरा भरोसा था। हार्वी जो कमर पर हाथ धरे परेशान सा दाएं बाएं देखकर ब्रूस पर आए अपने गुस्से को कम कर रहा था, सामने स्क्रीन की तरफ देखकर परेशानी में मजीद इजाफा हुआ था। दांत पीसे और सोफे के हत्थे पर हाथ टिकाते ब्रूस पर झुका था। तुम क्यों भूल रहे हो वो दुरांग है। तुम ये क्यों भूल रहे हो वो इस वक्त नशे में चूर है। जज्बात पर काबू रखना मुश्किल है। ब्रूस के इत्मीनान में कोई फर्क नहीं आया। कंधे उचकाते हुए उसी मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया। हार्वी पीछे हटा, फिर से परेशानी के आलम में कमर पर हाथ धरे एक निगाह स्क्रीन पर डाली और उचक कर हाथ स्क्रीन तक ले गया था। तुम ये गलत कर रहे हो। वो देखो, वो लड़की रोते हुए उसे कुछ बता रही है और वो सुन रहा है। कैसे देख रहा है उसकी तरफ। हार्वी गड़बड़ा गया था। जल्दी से किसी को भेजकर वहां से लड़की को बाहर निकालो। गर्दन को उठाए सर ऊपर किए पेशानी से हिलाते उसे हुक्म सादर किया। ब्रूस उसे किसी मुसीबत में डालने वाला था जो हरगिज नहीं चाहता था। बेचैनी से वो कमरे के चक्कर काटने लगा। लो देख लो अपने दुरांग को, ऐसे ही फिक्र में घुल रहे हो। देखो देखो दुरांग के किरदार की मजबूती 0-0। हार्वी के पुरसकून खफीफ से कहके समेत आने वाली आवाज़ पर वो यकलख्त रुका था। निगाह भर की रफ्तारी से स्क्रीन पर घूमी थी। दुरान ने उस लड़की को बाहों के सार में भींचा हुआ था और वो तड़प रही थी। खुद को उससे अलग करने के लिए कोशां थी, लेकिन दुरान को कोई होश नहीं था। उसकी गर्दन पर सर झुकाए वो उसकी कमर पर बाजुओं की गिरफ्त मजबूत कर रहा था। हाथ के इशारे से ब्रूस को हुक्म दिया। हार्वी ने दांत निकाले। परेशानी एकदम से ख़त्म हुई। लाइव चलो जल्दी। और खुद स्क्रीन पर निगाहें जमाते हुए उसके साथ बैठ गया था। हार्वी की उंगलियां तेजी से लैपटॉप के कीबोर्ड को दबा रही थीं। डरांग रेप द गर्ल लाइव पर कैप्शन लिखा था। पीच और सफ़ेद रंग के इम्तिजाज लिए दिलकश कमरे के चमकते फर्श पर वो मैरून रंग के झिलमिलाते बारीक सितारों वाले गाँव में मलबूस पेशानी फर्श पर टिकाए हुए थी। वो मुसलसल रो रही थी। टूटी फूटी अंग्रेजी जुबान में उससे रहम की भीख मांग रही थी। मगर क्यों। वो उलझी निगाहों से उसे घूरता अब एक पंजे को उठाए और एक हथेली को फर्श पर रखे उस लड़की के सामने बैठा था। दायां घुटना बाएं घुटने से थोड़ा ऊपर उठाए मुस्तरफ निगाहों से एक आईब्रो झुकाए कमरे का जायजा लिया। ये लोग लीसा से ये अदाकारी कैसे करवा रहे हैं। उसके मुताबिक सामने मौजूद ये लड़की ब्रूस और हार्वी का मोहरा थी। उसे लीसा से किसी बेबाक जसारत की तवक्का थी, जिस पर वो उसे धक्का देकर ये मंजिर उसके सोच के बरक्स करता, उसे अलग करता। लेकिन ये क्या, ये तो रोती ही जा रही थी। लड़की को अपना शबाब या हुस्न दिखाने की कोई फिक्र नहीं। वो तो ज़ारों के तार रोए जा रही थी। इससे पहले कि उसकी उलझन मजीद बढ़ती वो बोल उठा था। नहीं जानता तुम ये अदाकारी क्यों कर रही हो। ऐसा करना बंद करो मिस लीसा। दुरान ने रवानी से अंग्रेजी में कहा था। वो जानती थी उसकी सब तगोदो बेकार जाएगी, लेकिन फिर भी अपने तई वो हर जतन कर रही थी, जिसमें पहली कोशिश इज्जत के इस लुटेरे से रहम की भीख मांगना था। उस शख्स की आवाज़ पर उसने बंद आंखें हल्की सी खोली और झुका हुआ सर
सुस्त रवि से ऊपर उठाया था। वो उसके सामने एक पंजे और घुटने के बल बैठा था। जोई ने निगाह उसके स्याह जूतों से ऊपर की जानिब शर्ट के बटन पर आकर रोक दी थी। उसके वजूद से उठती कीमती क्लोन की महक नाक के नथनों में घुसी। रात के इस पहर वो एक नामहरम के कमरे में और उसके इस तरह के लिबास में मलबूस बस होकर कैसे उससे रहम की तवक्का की हुई थी। पलके खौफ के बायस लरस गई थी। वो भी उसे सबकी तरह लीसा ही समझ रहा था। निगाह उठाकर सामने बैठे शैतान के रूप में इस इंसान को देखने की सिक्कत नहीं थी। प्लीज मुझे जाने दो। मैं वो नहीं हूँ। मैं लीसा नहीं हूँ। आंखें जोर से मीचकर वो अब दुरान के सामने हाथ जोड़ रही थी। वही टूटी फूटी अंग्रेजी जुबान। दुरान जो उसे कोई मगरबी लड़की तस्वर किए हुए था, उसके सर उठाने पर एकदम गैर मुतहरिक हुआ। वो आंखें बंद की आंसू से तर चेहरा लिए हुए था। जो बात दुरान को यूं साकिन कर गई वो सामने बैठी लड़की का मशरकी रंग और रूप नहीं, बल्कि उसे शनासाई का एहसास था। ऐसा क्यों लग रहा था वो इस लड़की को आज से पहले भी कहीं देख चुका है। इतना कुल जहन तो वो नहीं था। क्या शायद वो लम्हा उसके जहन पर एक मुस्बत छाप रखता था कि इत्तेफाक से पहला ख्याल ही उसे लाइफ एरिया की इमारत वाली लड़की का आया था। इस वाक़े को तकरीबन 7 साल गुजर गए थे, लेकिन कुछ लम्हे आपकी ज़िंदगी में इतने अहम होते हैं कि वो बरसों बाद भी मनमल नहीं होते। लड़की रो रही थी और वो भवें माथे पर इकट्ठी किए उसका मवाजना उस छत वाली लड़की से कर रहा था। दिमाग ने दिल ने दिमाग की बुरी तरह तरदीद की। नहीं, वो कैसे हो सकती है? वो यहाँ कहाँ और कैसे? तरदीद की एक वजह उसका रंगो रूप था। 7 साल पहले छत पर मिलने वाली वो दीवानी सी लड़की तो गहरे रंगो रूप और महासों से भरे चेहरे वाली लड़की थी, जबकि सामने बैठी ये लड़की नकूश की बहुत मुशाबित रखने के बावजूद उससे बहुत मुख्तलिफ थी। अगरचा रंगत उसकी भी बहुत साफ नहीं थी, लेकिन चेहरे की जिल्द मुलायम और मुतवाजन थी। वो जो भी थी मुसलसल दुरान से फरियाद कर रही थी और उसको ये बता रही थी कि वो लीसा नहीं, उसकी जगह यहाँ गलती से आ गई है। अगर वो ये सब ना भी बताती तब भी दुरान उसकी सोच को परखते हुए उसकी बात पर यकीन कर चुका था कि वो सच्ची है, बहुत मजबूर है और इस वक्त किसी मुसीबत में गिरफ्तार है। जोई उसकी सोच से बेखबर उसे खुद को ना छूने की तलकीन कर रही थी, और वो जो कुछ लम्हे यूं ही उसे टिकटिकी बांधे देखते गुजार चुका था, अचानक कैमरों का ख्याल आया। वो ये कैसे फरामोश कर गया कि वो दोनों इस वक्त कमरे में लगे मुख्तलिफ कैमरों की जद में। इस ख्याल का आना था कि उसने बिलकती और खुद को ना छूने का कहती इस लड़की को सूरत से बाहों में भर लिया था। वो ब, वो बरिंदा चीख उठी थी। छोड़ो छोड़ो मुझे। जोई की तो जैसे रूह फना हुई। वो जो सामने बैठे उस शख्स से खामोशी की वजह से रहम की मोहम सी उम्मीद जगा चुकी थी, उसकी इस हरकत पर आंखें फटने की हद तक बाहर आ गई थी। दुरान उसे खुद से लगाए खुद ही उलझ गया था। उसे अब क्या करना था, क्योंकि वो अपने ही मंसूबे का उलट कर चुका था। क्यों कर चुका था ये नहीं जानता था। लड़की तो उसकी गिरफ्त में बुरी मुजाहिरत पर उतर आई थी। वो दुरान से जुड़ी उसकी पुश्त पर लगातार मुक्के और दब्बड़ जड़ रही थी, उसे खुद से अलग करने की कोशिश में अपनी पूरी कुव्वत लगा रही थी। दुरान ने बामुश्किल उसके मुसलसल मुजाहिमत करते वजूद को काबू किया था और उसके कान के करीब सरगोशी की। चुप चुप, मेरी बात सुनो। न जाने क्यों मगर अब की बार वो उससे उर्दू ज़ुबान बोल गया था। लड़की की मुज़ाहिमत एकदम ख़त्म हुई। मैं गले लगकर सिर्फ नाटक कर रहा हूँ। मैं कुछ नहीं करूँगा तुम्हारे साथ। इनफैक्ट तुम्हारी जगह कोई भी होती उसके साथ भी। अब मेरी बात गौर से सुनो, यहाँ कैमरे लगे हैं। दुरान ने आहिस्तगी से उसके कान के करीब सरगोशी की। जिन लोगों ने तुम्हें यहाँ भेजा है वो हमें देख रहे हैं। वो जो रहम के बाद अब मुज़ाहिमत पर उतर आई थी, कान के करीब होने वाली उर्दू ज़ुबान में सरगोशी पर जैसे साकिन हुई। वो जो कोई भी था उसकी आवाज़ ने न जाने क्यों किसी की याद का कफन फाड़ दिया था। दुरान ने निगाहें झुकाए खुद को मधोर जाहिर करते संजीदगी से सवाल किया। तो मेरी बात समझ रही हो ना? उर्दू आती है ना? अदाकारी करना उसके लिए मुश्किल नहीं था, अगरचा फिल्मों में कभी वो यूं किसी अदाकारा को भी इतनी मजबूती के साथ नहीं लगाता था। जोई ने उसके उर्दू ज़बान का पूछने पर आहिस्तगी से सर असबात में हिलाया था। वो उससे अंग्रेज़ी से उर्दू ज़बान पर एहतियातन आया था, क्योंकि जहन में वीडियो के साथ आवाज़ की रिकॉर्डिंग का भी ख्याल आया। गो कि इतनी सरगोशी में की गई बात कभी भी इतनी दूर लगे माइक रिकॉर्डर तक नहीं जा सकती थी, लेकिन फिर भी वो उससे उर्दू में बात कर गया था। यह ख्याल बाद में आया कि वो उर्दू जानती है या कोई और ज़ुबान बोलती है। दुरान तो उसे छत वाली लड़की के याद आने की वजह से खुद ही उसे पाकिस्तानी तस्वर कर गया था। पर जिसका दिमाग में उभरने वाला अगला सवाल, पाकिस्तान से हो? जोई ने खोए हुए लहजे में हंकार भरा। दुरान की आवाज़ एक अजीब से सहर में जकड़ रही थी। वो शख्स के दिल में रहम डालने में कामयाब हो चुकी थी।
بے شک اللہ نے اسے پلٹنے پر مایوس نہیں کیا تھا۔ آمنہ نے سچ کہا تھا، صرف انسان ہی اتنے سنگ دل ہوتے ہیں جو پلٹنے پر منہ پر دروازے بند کر دیتے ہیں۔ اوکے گڈ، دیکھو میں تمہیں یہاں سے اٹھا کر واش روم میں لے جا رہا ہوں کیونکہ یہاں میں تم سے بات نہیں کر سکتا۔ پریشان مت ہونا، وہ آہستگی سے اسے سمجھا رہا تھا۔ چند سیکنڈ میں ہی وہ سوچ چکا تھا اسے کیا کرنا ہے۔ وہ ایک دم سے اپنی جگہ سے اٹھا، پیچھے ہوا۔ جوئی کی آنکھوں کی پتلیاں جو پہلے ہی اس کی آواز سن کر سکوت کی حالت میں پوری کھلی تھی، اس کے پیچھے ہونے پر نگاہ اس کے چہرے پر پڑی۔ گھڑی کی سوئیوں پر کسی نے ہاتھ رکھ دیا تھا، وقت سے رکھنا بھول گیا تھا، یا پھر صرف اسے ہی ایسا محسوس ہو رہا تھا۔ سمندر کی بے ہنگم لہروں جیسا شور ارد گرد سے کیوں اٹھنے لگا تھا، سامنے کھڑے شخص کا، اور یہ گہری ہمناک آنکھیں جنہوں اس نے پہروں سوچا تھا۔ چہرہ، یہ چہرہ وہ لاکھوں چہروں میں پہچان سکتی تھی، وہ کیسے بھول سکتی تھی؟ دوران اب فرش پر سے اٹھ کر کھڑا ہو چکا تھا، پھر تھوڑا سا جھکا اور اس کی حیرت سے کھلی آنکھوں سے بے خبر اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنے مقابل کھڑا کیا۔ وہ کسی پتھر کے صنم کی مانند اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ یہ لمس اس کے وجود کا رواں رواں اتنے برسوں کے بعد بھی آشنائی ظاہر کر رہا تھا۔ بے شک وہ ظاہری طور پر ویسا نہیں رہا تھا جیسا 7 سال پہلے تھا۔ دبلا پتلا جسم اب ایک مضبوط جسم میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اس کے چہرے کا وہ مخموم بن اب نہیں تھا، البتہ آنکھیں آج بھی گہری، بہت سے رازوں کو چھپائے ہوئے تھی، اور لہجہ آج بھی روب اور گہری سنجیدگی لیے ہوئے تھا۔ دعائیں قبول ہوتی ہیں، ہمارا ایمان ہے دعا تقدیر بدل دیتی ہے۔ قبولیت کا ایک وقت مقرر ہے، اور وہ وقت تو وہی جانتا ہے جس کے کن کہنے سے کایا پلٹ جاتی ہے۔ وقت رک جاتا ہے، سمندر 2 حصوں میں بٹ جاتا ہے، زمین پھٹ جاتی ہے، ظالم غرق ہو جاتا ہے، اور حضرت عیسیٰ کو زندہ اوپر اٹھا لیا جاتا ہے۔ ہم مسلمان معجزوں پر یقین رکھتے ہیں۔ آمنہ کی آواز کمرے کے ہر گوشے سے گونجتی محسوس ہو رہی تھی۔ دوران اس کا ہاتھ تھامے اسے اپنے قریب کر رہا تھا۔ اللہ نے اسے کرشمہ دکھایا تھا، اپنی طاقت کا۔ بے شک کوئی مصیبت بڑی نہیں ہوتی، صرف وہ بڑا ہے۔ اس دلدل میں جہاں وہ اتنے دنوں سے دھنس رہی تھی، اللہ نے اس کا مددگار بھیج دیا تھا۔ اور وہ بھی کون؟ وہ شخص جسے اس نے روح کی گہرائیوں سے چاہا تھا، جسے راتوں کو جاگ کر بالکونی پر سر شام کھڑے رہ کر چھت پر ٹوٹی اینٹوں کو تکتے سوچا تھا، جسے پہروں کھوجا تھا، جسے کلیساؤں میں صلیب کی نوک پر ماتھا ٹکائے مانگا تھا، جس کی کھوج میں لگی وہ اللہ سے جڑی تھی، جس کی ایک جھلک کے لیے جائے نماز پر سجدہ ریز رات کے درمیانی پہر میں مانگا کرتی تھی۔ اس کی دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی ایک ہی تھی۔ دوران نے ایک جھٹکے سے اسے گود میں اٹھایا تھا۔ صرف وقت نے ریل کا سرا چھوڑا تو وہ گھوم کر ماضی کی اس گھڑی سے جا ٹکرائی تھی، وہ گھڑی جو آج تک اس کے دل کے نہا خانوں میں کسی قیمتی یاد کی طرح سجی تھی۔ وہ اسے اٹھائے چھت سے نیچے پھینکنے کے لیے جا رہا تھا۔ دعائیں قبول ہوتی ہیں، ہر مصیبت میں، ہر پریشانی میں ہم اللہ کو پکارتے ہیں لیکن اس کا شریک نہیں ٹھہراتے۔ بے شک اس ذات پاک کا کوئی ہمسر نہیں ہے، اور شریک ٹھہرانا گناہ کبیرہ ہے۔ آمنہ کی میٹھی آواز گونج رہی تھی۔ دوران اسے گود میں اٹھائے کمرے میں موجود واش روم کی جانب بڑھ رہا تھا۔ ہاربی نے ہاتھ کا اشارہ سامنے اسکرین کی طرف کیا اور گڑبڑایا۔ یہ کہاں جا رہا ہے اسے اٹھا کر؟ ساتھ بیٹھے بروس سے سوال کیا۔ دوران نے جوئی کو باہوں میں اٹھا رکھا تھا اور وہ کمرے سے ملک کر ڈریسنگ روم کی جانب تھا۔ بروس جو بڑی طمانیت سے صوفے کی فٹ سے ٹیک لگائے ہوئے تھا، آنکھوں میں فتح کی چمک لیے ہوئے تھا، اچھل کر آگے ہوا۔ بروس نے زور سے صوفے کے ہتھے پر گھونسا جڑا۔ ڈیم اٹ، وہ اسے واش روم لے کر جا رہا ہے۔ ہاربی نے تیزی سے سر گھما کر اس کی جانب سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ اس کے چہرے پر مایوسی رقم تھی۔ ہاربی کے سوال کرنے سے پہلے ہی جواب آیا۔ وہاں کیمرہ نہیں ہے۔ 1 2 3 4 10 15 منٹ، آدھا گھنٹہ وہ خالی کمرے کی ویڈیو پر منتظر نگاہیں جمائے بے چین بیٹھے رہے، ایسے جیسے کوئی دانہ ڈالنے کے بعد شکار کا انتظار کرتا ہے۔ بروس کی ایک ٹانگ بے چینی سے ہل رہی تھی۔ انتظار کی کوفت سے ہاربی کی پیشانی پر بل گہرے ہو رہے تھے۔ واش روم کا بند دروازہ منہ چڑھا رہا تھا۔ یہ کر کیا رہا ہے اتنی دیر سے؟ نکلتے کیوں نہیں؟ اور اس لڑکی کو دیکھا پہلے کیسے تڑپ رہی تھی، اور ہاربی نے چڑھ کر پہلو بدلا، پھر ڈوران کو دیکھتے ہی کیسے فریفتہ ہوئی۔ اسٹیفن بار بار فون کر رہا تھا۔ جتنی بے چینی ان کو تھی اس سے بڑھ کر اس کو تھی۔ وہ ان کے کالے دھندے سے تو نا واقف تھا، لیکن اس نے سارے منصوبے پر پیسہ لگایا تھا۔ بروس نے پرسوچ نگاہیں لیپ ٹاپ پر جما دیں۔ ریلیکس، شٹ اپ، کس چیز کا ریلیکس؟ آدھے گھنٹے سے یہ خالی کیمرہ دیکھ کر سب بھاگ گئے ہیں، جتنے بھی دیکھ رہے تھے۔ ہاربی نے بدمزہ صورت بنائی، اوسیری نگاہ بروس پر جمائی
جب تیزی سے اپنے گود میں کھلے لیپ ٹاپ کی پیڈ پر انگلیاں چلا رہا تھا۔ تم کیا کر رہے ہو اب؟ بروس نے بنا اس کی طرف دیکھے مگن سے انداز میں جواب دیا۔ اس کے پچھلے کلپ کو کاٹ کر اپلوڈ کرنے والا ہوں۔ وہ دوران کے جوئی کو گود میں اٹھانے اور گلے لگانے والے مناظر کی ویڈیو کاٹ کر ایک کلپ تیار کر رہا تھا۔ ہاربی نے نگاہیں پھر اسکرین کی جانب گھمائیں۔ واش روم کا دروازہ ابھی تک بند تھا۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہوا، بے چینی سے اپنی جگہ سے اٹھا اور میز کی طرف بڑھ گیا تھا۔ سیاہ آسمان پر ستارے بنا چاند کے ٹمٹما رہے تھے اور آسمان سے نیچے زمین پر اس عالی شان بنگلے کی نہ صرف بتی جل رہی تھی بلکہ ایک ماں کا دل بھی جل اور کڑ رہا تھا۔ کشادہ کمرے میں موجود لکڑی کے بیڈ پر 15 سالہ توصیف سر پر سفید پٹی باندھے آنکھیں مودے لیٹا تھا۔ ہلکے گرے رنگ کا کمبل سینے تک اوڑھ رکھا تھا۔ اس کی رنگت زردی مائل تھی اور پیشانی تک آئی پٹی پر لال بڑا دھبا تھا۔ بیڈ کے بائیں طرف لگے صوفے پر سرکاری بوائز اسکول کے ہیڈ ماسٹر اور توصیف کے والد ابرار امجد اترا چہرہ لیے بیٹھے تھے، کیونکہ صوفے کے بالکل سامنے اور کمرے کے وسط میں کھڑی ان کی بیوی ان پر چیخ رہی تھی۔ آپ نے ابھی تک اس لڑکے کو اسکول سے کیوں نہیں نکالا؟ میں آپ کی جگہ ہوتی تو دھکے مار کر اس لڑکے کو اسکول سے نکالتی، بلکہ بیڈ سرٹیفکیٹ بھی دیتی، ابرار امجد نے لہجہ دھیما رکھتے ہوئے کہا اور مضطرب انداز میں پیشانی سہلائی۔ جذباتی مت بنو، نہیں نکال سکتا اس لڑکے کو اسکول سے۔ کیا مطلب نہیں نکال سکتے؟ اپنے بیٹے کا حال دیکھ رہے ہیں، کیسے بے سود پڑا ہے میرا بچہ، اس ظالم پاگل لڑکے کی وجہ سے۔ وہ روحان سی ہوئی تھی، پریشان سی نگاہ بیڈ پر لیٹے توصیف پر ڈال کر، جس کے سر میں بلا لگنے سے سر پر 4 ٹانکے لگے تھے۔ خون بہت بہا تھا جس کی وجہ سے وہ نقاہت کا شکار ہو گیا تھا۔ اب بھی ادویات کے زیر اثر سو رہا تھا۔ تم بھی اپنے بیٹے کی طرح بے حد جذباتی ہو، سمجھنے کی کوشش کرو، یہ معاملہ اتنا سیدھا نہیں رہا جتنا تم سمجھ رہی ہو، ابرار نے پریشان لہجے میں وضاحت دی۔ تمام اقلیتی اسٹوڈنٹس تو ایک طرف، آدھے سے زیادہ اسکول توصیف کے خلاف احتجاج پر اتر آیا ہے۔ اس لڑکے نے ایسی جرأت دے دی کہ سب جو لڑکے کل تک اس کے ڈر سے کانپتے تھے، وہ بھی چڑھ کر اس کی گئی زیادتیوں پر بول رہے ہیں۔ ابرار امجد طیش میں آئی اپنی بیوی کو اسکول کے تمام حالات سے آگاہ کر رہے تھے، جس کا بس نہ چل رہا تھا کہ اپنے بیٹے کا ایسا حال کرنے والے بچے کا گلا دبا دیتی۔ تم مجھ سے اسکول سے نکالنے کا کہہ رہی ہو؟ مجھ سے پوچھو جو 2 دن سے اسکول آنے والے بچوں کے والدین اور احتجاج سے نمٹ کر تھک گیا ہوں۔ اس لڑکے کو اسکول سے نکالنے کا مطلب ہے آدھے سے زیادہ بچوں کو اسکول سے نکالنا۔ میرے خلاف بات اوپر تک جا سکتی ہے۔ ابرار احمد اسے سمجھاتے ایک جھٹکے سے صوفے پر سے اٹھے۔ وہ بے یقینی سے ابرار کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اسی لیے کہہ رہا ہوں، سکون کرو، اس لڑکے کو اسکول سے نکالنا اس مسئلے کا حل نہیں، اس کو اور طریقے سے بھی سکھایا جا سکتا ہے۔ تم فی الحال اس کو عقل دو، اب وہ اکیلا نہیں ہے، بہت سے لڑکے کھڑے ہو گئے ہیں اس کے ساتھ، یہ اسکول میں اپنی غنڈہ گردی چھوڑ دے۔ ابرار نے ایک نگاہ بیڈ پر ڈالی تھی اور تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ دوران ایک ہاتھ سے دروازے کے ہتھے کو تھام کر واش روم کے اندر داخل ہوا، آہستگی سے گود میں اٹھائی جوئی کو نیچے اتارا اور دروازہ بند کر دیا۔ وہ اسی طرح ٹرانس کی حالت میں کسی مورت کی طرح اس کی باہوں سے اتر کر اب ہلکے پیچ رنگ کی ٹائل والے فرش پر کھڑی تھی۔ واش روم عام واش روم کی نسبت بہت کشادہ تھا، البتہ یہاں خنکی زیادہ تھی۔ گرم کمرے سے اچانک یہاں آنے پر ٹھنڈک کا احساس ہونے لگا تھا۔ دوران جیب سے موبائل نکالے کھڑا تھا۔ وہ شاید یہاں کسی کیمرے کی موجودگی کو جانچ رہا تھا۔ جوئی یک بے یقینی سے اس کایا پلٹ کو دیکھ رہی تھی۔ کل رات کا خواب ذہن میں گھوم گیا تھا۔ اس کو کھائی میں گرنے سے بچانے والا کوئی اور نہیں، دوران تھا۔ یہاں کیمرہ کوئی نہیں ہے، آہستگی سے کہہ کر دوران نے موبائل کو پھر سے پینٹ کی جیب میں رکھا۔ پوری طرح اس کی طرف متوجہ ہوا، جو اسے دیکھنے کے بعد سے ہونک مجسم جیسی کیفیت میں آ گئی تھی۔ 1 2 3 سیکنڈ ذہن نے لیے تھے۔ یہ وہی چھت والی لڑکی ہے اور مجھے پہچان چکی ہے۔ حیرت اس بات پر زیادہ تھی کہ وہ آج بھی ویسی ہی تھی۔ دوران نے آنکھوں کی پتلیوں کو سکوڑا، سر جھٹک کر گہری سانس خارج کی۔ اب روئے بنا مجھے ساری باتیں بتاؤ، کیا کہنا چاہ رہی تھی باہر، کیسے پہنچی یہاں؟ پرتجسس لہجے میں پوچھا۔ کیا اس نے مجھے پہچانا نہیں تھا؟ دل کو اچانک مایوسی نے آن گھیرا۔ وہ اب اس کی ساری کہانی سننا چاہتا تھا۔ جوئی نے گھبرائی سی نگاہ اس پر ڈالی۔ آنکھیں، ہاں، اس کی آنکھیں پڑھ رہی تھی وہ۔ زندگی میں واحد وہ تھا جس کی آنکھیں اس کو ہمیشہ الجھا دیتی تھیں۔
پاکستان میں ایک چائنیز گروہ ہے جو پاکستان کی لڑکیوں کو شادی کا جھانسا دے کر یہاں لاتے ہیں۔ میں ان لڑکیوں میں سے ایک ہی ہوں۔ وہ لوگ غریب اور لاچار فیملی کو پیسوں کا لالچ دیتے ہیں۔ دھیمے مگر مخموم لہجے میں وہ منوان اسے اپنے سفر کی کہانی سنا رہی تھی۔ میری شادی بھی اسی گروہ کے ایک آدمی نے چائنیز سے کروائی تھی۔ اس نے مجھے یہاں لا کر بیچ دیا۔ وہ سر جھکا گئی تھی۔ آنسو پھر سے گال پر بہنے لگے تھے، لیکن اب کی بار یہ خاموش آنسو تھے، ایسے آنسو جو کسی بہت اپنے کو دکھ سناتے ہوئے بہہ نکلے۔ ہاں، وہ اس کا اپنا ہی تو تھا، اس دیار غیر میں اس کا بہت اپنا۔ وہ ہمتن گوش تھا اور جوئی سر جھکائے اسے ایک ایک لفظ سے آگاہ کر رہی تھی۔ وہ ساری معلومات بھی دے رہی تھی جو اسے تمنا نے دی تھی۔ اس کمرے تک پہنچنے کا بتانے کے بعد وہ خاموش ہوئی، مگر آنسو نہیں تھمے۔ بار بار ہتھیلی کی پت سے آنسو گالوں سے صاف کرتی۔ وہ اتنے دنوں کی بھیانک مسافت کی تھکی ہوئی لگ رہی تھی۔ واش روم کی ٹھٹرتی ہنکی میں ہولناک خاموشی کچھ دیر قائم رہی۔ وہ اب سینے پر ہاتھ باندھے کھڑا تھا۔ کچھ نہیں ہوگا تمہیں۔ دوران کے چہرے سے لہجے نے خاموشی کا سکوت توڑا تھا۔ جوئی نے لب بھیجے بھیگی پلکیں اٹھائیں۔ وہ لوگ بہت خطرناک ہیں، تمنا کہہ رہی تھی۔ ایک لڑکی جب اس مارکیٹ میں داخل ہو جاتی ہے، اس کی آزادی موت کے سوا کچھ بھی نہیں۔ سر جھکائے وہ خوفزدہ لہجے میں ان لوگوں کی طاقت سے دوران کو آگاہ کر رہی تھی۔ پھر گہری خاموشی سرکتے وقت کو نگل رہی تھی۔ دوران کی پیشانی پر گہری سوچ کی لکیریں تھیں۔ وہ بار بار جوئی کی طرف اور پھر دیواروں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ دل میں ٹیس اٹھی۔ اتنا تو وہ سمجھ چکی تھی کہ میں شاید اس کے لیے ایک مصیبت بن گئی ہوں۔ وہ اس کی خواہش پر ہرگز یہاں نہیں لائی گئی، لیکن یہ کیمرے، یہ سب بہت عجیب تھا، اس کی شخصیت کی طرح پراسرار۔ جوئی نے اسے یوں مسلسل چپ دیکھ کر نگاہ اٹھائی تھی۔ آپ بس میری اتنی مدد کر دیں کہ مجھے یہاں سے بھگا دیں۔ میں دوران نے صورت سے اس کی بات کاٹی۔ کہاں جائیں گی اس انجان ملک میں؟ کوئی ہے کیا آپ کا یہاں اپنا؟ آپ بھلا میری وجہ سے خود کو مصیبت میں کیوں ڈالیں گے؟ بس اتنی مدد کر دیں۔ وہ لوگ میری نگرانی کر رہے ہوں گے، مجھے یہاں سے بھگا دیں یا پھر پولیس اسٹیشن کسی طرح پہنچا دیں۔ وہ مسلسل زکام زدہ آواز میں اسے مشورہ دے رہی تھی۔ دوران اسے جواب دینے کے بجائے جیب سے موبائل ایک بار پھر سے نکال چکا تھا۔ وہ نمبر ڈائل کرنے کے بعد فون کان سے لگا چکا تھا۔ جو کچھ اس نے بتایا تھا وہ واقعی معمولی نہیں تھا۔ ہاروی اور بروس پر اس کا شک نہیں جا رہا تھا۔ ان کی غلطی صرف اتنی تھی کہ انہوں نے اس کے لیے کال گرل بک کروانے کی کوشش کی تھی۔ دوسری طرف گھنٹی جا رہی تھی اور چند سیکنڈ کی توقف کے بعد ہی کسی نے فون اٹھایا تھا۔ ہیلو؟ ایندل تو جیسے اس کے فون کے انتظار میں ہی بیٹھا تھا۔ فون اٹھاتے تیزی سے کہا۔ دوران نے ارد گرد دیکھتے پرسکون لہجے میں کہا، ہاں، سوئے نہیں؟ دوسری طرف سے چبا چبا کر جواب آیا، سویا ہوا ہوں۔ میری یہاں بینڈ بجی ہے۔ نیند کی ٹیبلٹس تھی یا بنٹی؟ خیر مجھے چھوڑ، بتا کیا ہوا پھر؟ آؤ کمرے میں، انہوں نے تجسس اور جوش سے پوچھا۔ اس کے مطابق اب تو دوران نے ان کو جواب دے دیا ہوگا۔ نہیں، تم اب نہیں آؤ گے، وہ سب بعد میں بتاؤں گا، فی الحال مجھے تمہاری رنگ چاہیے۔ دوسری طرف حیرانگی کی انتہا تھی۔ ہیں؟ پیشانی پر آہستگی سے انگلیاں پھیرتے وضاحت دی تھی۔ وہ چاہیے کچھ دیر کے لیے، ہاں، وہ جو پہن کر رکھتے ہو نا تم۔ جانتا تھا وہ اپنی اس انگوٹھی کو لے کر تھوڑا ٹچی ہے۔ وہ وائٹ گولڈ کا مردانہ چھلا تھا۔ دوران کی اس فرمائش پر حیران صرف فون کے دوسری طرف موجود انل ہی نہیں، سامنے کھڑی جوئی بھی تھی۔ خیریت ہے مطلب؟ اسی طمانت سے وہ اب اسے اگلی ہدایات دے رہا تھا۔ میں ویٹ کر رہا ہوں، دروازہ نوک مت کرنا، مس بیل دے دینا بس۔ اس سے پہلے کہ نل کوئی اور سوال کرتا وہ فون بند کر چکا تھا۔ جوئی نے مشکور لہجے میں آہستگی سے کہا تھا، آپ میری مدد کر رہے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کیسے شکریہ ادا کروں۔ سرخ ہوتی سوزش زدہ آنکھوں میں سامنے کھڑے شخص کے لیے تشکر تھا۔ آواز بہت رونے کی وجہ سے رندی ہوئی لگ رہی تھی۔ مدد کرنے کی عادت نہیں مجھے، اور احسان میں کسی کا رکھتا نہیں۔ آپ کی بھی مدد نہیں کرنے جا رہا، بس احسان کا بدلہ اتار رہا ہوں۔ برجستہ بلا کی سنجیدگی لیے ہوئے تھا۔ جوئی جو پھر سے نم آنکھوں کو صاف کر رہی تھی چونک کر دیکھا۔ وہ کس احسان کی بات کر رہا تھا؟ تم اس دن اگر مجھے چھت پر سے کودنے سے نہ روکتی تو آج میں یہاں نہیں ہوتا، بڑی سنجیدگی سے جواب دیا تھا اور بڑی تیزی سے آپ سے تم کا سفر طے کیا تھا۔ جوئی کو حیرت کا ایک اور جھٹکا لگا۔ مطلب وہ اسے پہچان چکا تھا؟ دلگیر لہجے میں التجا کی، آپ بس مجھے پولیس اسٹیشن تک پہنچا دیں۔ دل میں ایک ٹیس اٹھی تھی۔ اس دوسری ملاقات کے لیے کتنے برس دعا کی تھی، کاش کے وقت یہیں رک جائے، باقی عمر
جتنی بھی ہے وہ سالوں کے بجائے سیکنڈ میں بدل جائے۔ وہ اپنی شرٹ کی موڑی ہوئی آستین درست کر رہا تھا۔ مجھے کیا کرنا ہے؟ تمہیں کہاں چھوڑنا ہے؟ یہ فیصلہ اب تم نہیں لوگی۔ میں ساختہ پوچھا۔ پھر کیا کریں گے آپ؟ مختصر جواب، تمہیں پرپوز۔ باقی اگلی قسط میں جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اس کی اگلی ایپیسوڈ میں۔ اللہ حافظ۔